ଦଶରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ଚନ୍ଦନ ଗଛ ଚୋରାଇ ନେଲେ ଦୁର୍ବୃତ୍ତ ନବରଙ୍ଗପୁର ଉମରକୋଟ ପୌର ପରିଷଦ ଅଧୀନରେ ଏହି ଘଟଣା ଘଟିଛି ୱାର୍ଡ ନମ୍ବର ଦୁଇ ଗତିଗୁଡ଼ା ସାହିରୁ ଦଶରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ଚନ୍ଦନ ଗଛ ଚୋରାଇ ହୋଇଥିବା ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ସାହି ବାସିନ୍ଦା ଯୁବଗୋଷ୍ଠୀ ସାହିର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ବଢାଇବା ପାଇଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଗଛ ସହ ଚନ୍ଦନ ଗଛ ଲଗାଇଥିଲେ सोमवार मध्य रात्रिरे कि दुर्बत्त दस रु उव चंदन गच्छ चोरी करथिबा को मिलछि खबर पा वन विभाग कर्मचारी पुलिस घटना स्थल रे पोलिस घटनास्थल पहचि अनुसन्धान आरम्भ गरिन्छ पहिरक दस चंदन गच्छ चोरी नेले दुर्बु नवरमपुर उमरकोट पौर परिषद अधीन रे ए घटना घटि वार्ड नम्बर 2 गतिगुडा साहिरु दस रुर्ध्व चंदन गच्छ चोरी अभियोग गरिन्छ साही बासिन्दा ही र सौन्दर्य बढाइवा विभिन्न प्रकार गछ चन्दनगछ लगाले सोमबारिर्ब्त दस चंदन चन्दनगछ चोरी देखा खबर पाई वन विभाग कर्मचारी पुलिस घटनास्थल पहुँच अनुसन्धान आरम्भ संघर्ष